24 न्यूज के साथ UK 44 के नाज़रीन को भी खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं ज़ीशान बशीर। मैं हूं हुदा शाह और मैं हूं अली आरिफ। फ्रेंड्स, आप जान चुके हैं बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज और सबसे पहले आपको बताएं कि वफाकी मुहतसिब कशमाला तारिक ने खवातीन को गुड मॉर्निंग कहना और उन्हें चाय का पूछना भी हिरासा करना करार दे दिया। लोगों का कशमाला तारिक के बयान पर मिला जुला रद्द अमल सामने आया है। उन्होंने मजीद क्या कहा, इस बारे में आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। वफाकी मुहतसिब बराए हरासमेंट कशमाला तारिक का कहना है, मर्दों का किसी खातून को गुड मॉर्निंग कहना भी हिरासा करना है। Just popping in to say good morning, good morning, good morning. और बार बार चाय का पूछना भी। क्योंकि वो वफाकी मुहतसिब बराए हरासमेंट हैं, लिहाजा यकीनन वो इन हरकत को काबिल दस्त अंदाज़े पुलिस भी समझती होंगी। कि सुबह सुबह आप जो मैसेज भेजते हैं गुड मॉर्निंग, अल्लाह के बाबरकत नाम से आज का दिन बहुत अच्छा गुजरे, so that is harassment. उन्होंने ये बातें रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स में एक तकरीब से खिताब करते हुए कही। कशमाला तारिक के इस बयान ने एक दिलचस्प बहस छेड़ दी है। उनके इस बयान पर लोगों का क्या कहना है, आइए उन्हीं से जानते हैं। आई थिंक हम लोग इतने एजुकेटेड हैं कि ये गुड मॉर्निंग जो है वो एज हरासमेंट में नहीं आएगा। इसमें कोई बुराई की बात नहीं है गुड मॉर्निंग का मैसेज करना। जो मेरा ख्याल है कि लड़के जो उनसे लड़कियों को गुड मॉर्निंग का मैसेज देते हैं वो हरासमेंट के केसेस में मेरा ख्याल से नहीं होता। Just popping in to say good morning, good morning, good morning. कशमाला तारिक के बयान से लोग मुत्तफिक हों या ना हों, लेकिन जब वो ये कहती हैं कि हर इदारे में एक हिरासमेंट कमेटी होनी चाहिए, तो ये एक काबिल गौर बात है कि मर्दाना गलबे के माशरे में खवातीन को तहफ़्फ़ुज़ की जरूरत बहरहाल मौजूद है। आगे बढ़ते हैं। आपको बताएं, बिलावल भुट्टो का कहना है कि कलअदम तंजीमों से वाबस्ता वज़रा को हटाने के मुतालबे के जवाब में रियासत मुखालिफ करार दिया गया और नैब के नोटिस भिजवाए गए हैं। उनका कहना है कि ये सब करके हमें अपने मौक़िफ़ से नहीं हटाया जा सकता। इसी बारे में आपको रिपोर्ट दिखाते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, हुकूमत ने कालादम तंजीमों के साथ वाबस्ता वज़रा को हटाने के मुतालबे का जवाब कत्ल की धमकियों से दिया है। हमें रियासत मुखालिफ करार दिया गया और नैब के नोटिस भिजवाए गए। उनका कहना था कि इस सब के बावजूद हमें कालादम तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई के असूली मौक़िफ़ से नहीं हटाया जा सकेगा। उन्होंने ये बातें अपने ट्वीट्स में कही। बिलावल भुट्टो ने मजीद कहा कि जब तक काबीना में कालादम तंजीमों के हामी अनासिर मौजूद हैं, कोई भी हुकूमती दावों को संजीदगी से नहीं लेगा। उन्होंने एक बार फिर मुतालिबा किया कि कालादम तंजीमों और उनके तरबियती मराकज़ की हिमायत करने वाले वज़रा को काबीना से निकाला जाए। बिलावल भुट्टो के बयान पर असद उमर का कहना था कि इलेक्शन मुहिम के दौरान जिन तंजीमों की हिमायत का इल्जाम है वो तो खुद दहशतगर्दी का शिकार हैं। ये वो तंजीमें हैं जो शिकार रही हैं, ये वो फिके हैं पाकिस्तान के जो शिकार रहे हैं दहशतगर्दी का। उन्होंने मेरी इलेक्शन कैंपेन में सर खोल के नहीं, जिस दिन ये इल्जाम लगा ना तो अगले दिन मेरे पास मैसेज आया वहाँ से। उन्होंने कहा जी हम आपके साथ आज भी खड़े हैं, मगर आप चाहते हैं तो हम स्टेटमेंट भी देने को तैयार हैं आपके लिए। शेख रशीद तो बबांगे दहल कह चुके हैं कि वो जहादी हैं और जहादी रहेंगे। अगर कोई ये समझता है कि मैं जहादी हूँ, मुझे फख्र है, मैं जहाद पे बिलीव करता हूँ। अगर मेरे महल्ले का मौलवी मुझे ये ऐलान करे असर की नमाज के वक्त कि जहाद फर्ज हो गया है, मैं जहाद पे निकलूंगा। बिलावल भुट्टो ने काबीना में कालादम तंजीमों के 3 हामी वज़रा की बात कही थी। तीसरा कौन है और वो कब अवाम के सामने आता है, इसका इंतजार रहेगा। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कल नैब ऑफिस में पेश होंगे। पेशी से पहले इस्लामाबाद पुलिस और इंतजामिया ने नैब ऑफिस की सिक्योरिटी बढ़ा दी है। इसी हवाले से बता रहे हैं ब्यूरो चीफ सगीर चौधरी। जी सगीर। जी, कल नैब पिंडी ऑफिस में जो है वो साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और उनके जो बेटे हैं चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो, वो पेश होंगे और इस हवाले से सिक्योरिटी इंतजाम को हतमी शक्ल दी जा रही है। अभी आप देख रहे होंगे कि पुलिस जो है वो अभी से यहाँ पर सूरत हाल का जायज़ा लेना शुरू कर दिया है। यहाँ पर पुलिस के जो ऑफिशियल है वो अभी आए थे और उन्होंने पूरा जो है वो इसका प्लान तरतीब दिया। तमाम जो रोड थे उसको जो है वो चेक किया। ये देखें कि अभी भी वो इस हवाले से
इंतजामात को हतमी शक्ल देने की कोशिश कर रहे हैं और मुमकिन तौर पर कल ये जो रास्ता होगा ये बिल्कुल बंद होगा और यहाँ पर किसी को भी आने की इजाज़त नहीं होगी। ये वो रास्ता है जो कि नैब के पुराने हेडक्वार्टर की तरफ जाता है। आप देख रहे होंगे और कैमरामैन एक्सक्लूसिवली दिखा रहा है कि ये पुलिस है जिसने अभी रात से ही जो है वो सिक्योरिटी इंतजामात को हतमी शक्ल देना शुरू कर दी है। यहाँ पर आने वाले जो रास्ते हैं वो सील कर दिए जाएंगे। ये रेड जोन का इलाका है और 1000 के करीब नफरी जो है वो यहाँ पर तैनात की जाएगी। शुक्रिया आपका। वफाकी काबीना ने इजाफी गैस बिलों के मुतासरीन को 2.5 अरब रुपए रिफंड करने की मंजूरी दे दी। वजीर आजम इमरान खान वुज़रा और वफाकी सेक्रेटरीज के ज्यादा गैर मुल्की दौरों पर बरहम हो गए। मीडिया में कवरेज ना मिलने पर फवाद चौधरी और असद उमर में तल्ख कलामी हो गई, लेकिन वज़ीर इत्तलात ने इन खबरों की तरदीद कर दी। काबीना इजलास में साबिक वफाकी वजीर जहांगीर तरीन ने खुसूसी शिरकत की और ज़रई पॉलिसी पर अहम ब्रीफिंग दी। असद उमर से कोई फटा नहीं हुआ। कमाल है, कहाँ चल रही है खबर? एक चैनल पे चली है। कमाल है यार, बेहुदा बात है। असद उमर साहब से कोई फटा नहीं हुआ। बात जो है वो ऐसी नहीं है। कोई ना किसी वजीर के बाहर जाने के ऊपर कोई फटा हुआ है, ना मेरा असद उमर साहब से हुआ है। असद उमर साहब इज़ लाइक माई एल्डर ब्रदर। कोई उनसे में जो है वो प्रॉब्लम नहीं है। मैं तो हैरान हूँ किस तरह की खबरें बगैर तहकीक के चला देते हैं और फिर बात भी नहीं करते। कम से कम पूछ तो लें कि फटा हुआ है कि नहीं। जबकि हुकूमत ने गैस फिर महंगी करने का फैसला कर लिया। कितनी महंगी होगी ये फैसला करना अभी बाकी है। हुकूमत ने गैस फिर से महंगी करने का फैसला कर लिया है, लेकिन कितना इजाफा किया जाएगा, कितना बिल लोगों को भेजा जाएगा, ये फैसला करना अभी बाकी है। तो आपको बता रहे हैं अहम खबर के हवाले से कि हुकूमत ने एक दफा फिर से गैस का बिल महंगा करके हुकूमत पर बम गिराने का फैसला कर लिया है। अवाम पर यह महंगाई का बम एक दफा फिर से गिराया जाएगा। कितनी महंगी होगी ये फैसला अभी करना बाकी है, मगर आज के होने वाले अहम इजलास में यह फैसला कर लिया गया है कि गैस फिर महंगी की जाएगी। तफसीलात क्या है जानेंगे हमारे नुमाइंदे अवैस क्यानी से। अवैस बताइएगा। देखिए, IMF का दबाव है एक तरफ, क्योंकि वफाकी काबीना में एक मरतबा फिर गैस की कीमतों में इजाफे के हवाले से मुशावरत हुई, लेकिन हमारे जराए बता रहे हैं कि एक मरतबा फिर जो वजीर खजाना है असद उमर और जो वजीर पेट्रोलियम है गुलाम सबर खान के माबैन कुछ तलकलामी भी हुई, क्योंकि वजीर खजाना असद उमर कह रहे हैं कि 40% तक गैस महंगी की जाए, लेकिन वजीर पेट्रोलियम का ये कहना है, वो वाजिद है कि गैस की कीमतों में सिर्फ 20% तक ही इजाफा किया जाए। लेकिन ये जो बात आज सामने जो आई है इसमें कोई हतमी फैसला नहीं हो चुका और एक दफा फिर ये मामला जो है मौखर हुआ है। लेकिन ये बात तय है कि एक मरतबा फिर आवाम को जो है मजीद जो इजाफी जो गैस के जो बिल है वो अदा करने होंगे, क्योंकि वफाकी काबीना जो है अब वो ये फैसला कर रही है कि गैस की कीमतों में मजीद इजाफा किया जाएगा। इस हवाले से फैसला किया जा रहा है, मजीद इजाफा किया जाएगा। बहुत शुक्रिया वैस क्यानी, आपने अपडेट किया। नवाज शरीफ को जमानत मिलेगी या नहीं, सुप्रीम कोर्ट फैसला 26 मार्च को करेगी। मुल्जिम की तिब्बी बुनियादों पर जमानत की दरख्वास्त पर नैब समेत फ्रीकैन को नोटिस जारी कर दिए गए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि बाहर जाने वाले कभी वापस नहीं आते, सजा याफ्ता कैसे वापस आएगा। मजीद जानिए इस्लामाबाद से अमानत गशकोरी की रिपोर्ट में। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को रिहाई का परवाना जारी होगा या नहीं, बड़ी अदालत बड़ा फैसला 26 मार्च को करेगी। ख्वाजा हारिस ने नवाज शरीफ की 5 मेडिकल रिपोर्ट्स अदालत में पेश की। दलाइल दिए कि मेरे मौक्कल हाई ब्लड प्रेशर, दिल, शुगर और गुर्दों के मर्ज में मुब्तला हैं। उनकी 2 मरतबा ओपन हार्ट सर्जरी हो चुकी, 7 दफा स्टंट डाला गया। इस्तदा की कि मुल्जिम को सजा मुअत्तल करके इन्हें मर्जी की जगह पर इलाज करने की इजाजत दी जाए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि नवाज शरीफ की आर्जा कल्ब, गुर्दे, शुगर और हाइपरटेंशन की हिस्ट्री है। पहली रिपोर्ट में नवाज शरीफ की उम्र 65 साल, दूसरी रिपोर्ट में उम्र 69 साल लिख दी गई। चंद दिनों में ही उम्र 4 साल बढ़ा दी गई। मजीद रिमार्क्स दिए कि नवाज शरीफ ने तमाम बीमारियों के साथ बड़ी मसरूफ जिंदगी गुजारी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि बाहर जाने वाले कभी वापस नहीं आते, जिनका ट्रायल हो रहा है वो भी वापस नहीं आए, सजा याफ्ता कैसे वापस आएगा। जबकि शहबाज शरीफ और मरीम नवाज का कहना है कि उन्हें मियां नवाज शरीफ से मिलने नहीं दिया जा रहा, जिस पर वजीर आला पंजाब कहते हैं कि जेल मैनुअल के मुताबिक हफ्ते में 1 मुलाकात की इजाजत है जो जरूर कराई जाएगी। जबकि सूबाई वजीर इत्तलात कहते हैं जब चाहे मिल लें। तफसीलात के लिए ये रिपोर्ट देखिए।
اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا کہ انہیں بیمار نواز شریف کی عیادت نہیں کرنے دی جا رہی. ان کا کہنا تھا کہ میں جب بھائی سے ملنے گیا تو مجھے روک دیا گیا. انہوں نے یہ بات اپنے ایک ٹویٹ میں کہی. ان کا مزید کہنا تھا کہ ماں، بہن، بھائی اور بیٹی سے یہ حق چھیننا سراسر ظلم و زیادتی ہے. دوسری جانب مریم نواز نے بھی میاں نواز شریف سے ملاقات کی اجازت نہ ملنے کا شکوہ کیا. مگر وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا ہے جیل مینول کے مطابق ہفتے میں ایک ملاقات کی اجازت ہے جو ضرور کرائی جائے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کے ٹویٹ کے جواب میں کہا حکومت پنجاب جیل مینول کے مطابق دیگر تمام سہولیات بھی فراہم کرتی رہے گی. مگر وزیر اطلاعات پنجاب شاید وزیر اعلیٰ سے متفق نہیں. کہتے ہیں شہباز شریف اور مریم کو نہیں روکا، جب چاہے مل لیں. کو ہر چیز کی آفر ہے، نہ کو ملنے کا ان کو، نہ مریم بی بی کو کوئی اس میں مسئلہ ہے، نہ شہباز شریف صاحب کو کوئی مسئلہ ہے. وہ جب ملنا چاہتے ہیں ملنے جائیں، جس میں چاہیں، جس ڈاکٹر سے چاہیں علاج کرائیں. باہر ان کو بھیجنا ہمارے مینڈیٹ میں نہیں. یہ بھی کہا کہ عدالت اگر ان کو اجازت دیتی ہے تو ہم ECL پہ نہیں ڈالیں گے. سمسام بخاری کا مزید کہنا تھا کہ میاں صاحب کو علاج کی سہولیات دے دی ہیں، بیرون ملک بھیجنے کا فیصلہ عدالت نے کرنا ہے. اور دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں کہ پاکستانی فضائی حدود کی بندش ایئر انڈیا کو مہنگی پڑنے لگی. 2.5 ہفتوں میں ہی 60 کروڑ بھارتی روپے سے زائد کا نقصان ہو گیا. یورپ کی چند فلائٹس بھی بند کرنا پڑ گئیں. پاکستانی فضائی حدود کی بندش سے بھارت پریشان ہو گیا. بھارتی میڈیا کے مطابق ایئر انڈیا کو 16 مارچ سے اب تک 60 کروڑ کا نقصان ہوا، جو پاکستانی روپے میں 1 ارب 22 کروڑ روپے بنتا ہے. امریکہ اور یورپی ممالک میں جانے کے لیے بھارتی طیاروں کو پہلے جنوبی گجرات اور بحیرہ عرب سے ہو کر جانا پڑ رہا ہے، جبکہ ری فیول کے لیے شارجہ اور ویانا میں لینڈ کرنا پڑتا ہے. پاکستانی فضائی حدود کی بندش کی وجہ سے مغربی ممالک کا فاصلہ مزید 4 گھنٹے بڑھ گیا ہے، جس کی وجہ سے بھارتی مسافر پریشانی کا شکار ہیں. سفر لمبا ہونے کی وجہ سے بھارت سے نیو یارک، واشنگٹن کی براہ راست پروازیں بند ہو گئیں، کیونکہ فلائٹس کا دورانیہ بڑھنے سے پائلٹس کی دستیابی بھی کم ہو گئی ہے. پاکستان اور بھارت کے تکنیکی ماہرین نے کرتارپور راہداری کے لیے سڑک کی اونچائی سمیت دیگر تکنیکی امور طے کر لیے. دونوں ممالک کے وفود رپورٹس اپنی حکومتوں کو جمع کرائیں گے. اسلام آباد سے دیکھیے بشیر چودھری کی رپورٹ. 0 پوائنٹ پر دونوں ممالک کے تکنیکی ماہرین کے مذاکرات 3 گھنٹے تک جاری رہے، جس کے دوران راہداری منصوبے کے تکنیکی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ دونوں جانب سے سڑک کی اونچائی اور ڈیزائن سمیت کئی معاملات پر اتفاق کیا گیا. اجلاس میں اتفاق ہوا کہ دونوں ممالک اپنی اپنی اطراف میں سڑک کے گرد خاردار باڑ لگائیں گے. دونوں ممالک کے وفود اپنی اپنی حکومتوں کو سروے رپورٹس جمع کرائیں گے، جس کے بعد کراسنگ پوائنٹس پر اتفاق رائے کیا جائے گا. مذاکرات کا اگلا دور 2 اپریل کو واہگہ بارڈر پر ہوگا. 13 مارچ کو کرتارپور راہداری پر پاکستان اور بھارت کے درمیان وفد کی سطح پر مذاکرات اٹاری بارڈر پر ہوئے تھے، جس کے مشترکہ اعلامیے میں 19 مارچ کو تکنیکی ماہرین کے درمیان بات چیت پر اتفاق کیا گیا تھا. بشیر چودھری 24 نیوز اسلام آباد. اب آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم نے FBR کے مجوزہ ٹیکس ریفارمز پلان کی منظوری دے دی ہے. ٹیکس اصلاحات میں ٹیکنالوجی کا زیادہ استعمال کیا جائے گا. ٹیکس چوروں کو قابل اعتماد ڈیٹا کی بنیاد پر نوٹسز بھیجے جائیں گے. اگلے 5 سال میں ٹیکس ٹو GDP ریشو 17 سے 18% تک بڑھائی جائے گی. تو آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم نے FBR کے مجوزہ ٹیکس ریفارمز پلان کی منظوری دے دی ہے. کہ پیپلز پارٹی میں فارورڈ بلاک دیکھنے کے خواہش مندوں کو اپنی پارٹی میں ہی فارورڈ بلاک بننے کا خدشہ پیدا ہو گیا. PTI میں شدید اختلافات منظر عام پر آ گئے. تفصیلات کے لیے آپ کو رپورٹ دکھاتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف سندھ اسمبلی میں شدید مشکلات سے دوچار. پارٹی کے اراکین اسمبلی میں شدید اختلافات سامنے آ گئے. اراکین اسمبلی کی اکثریت PTI اپوزیشن لیڈر فردوس شمیم نقوی سے ناراض. PTI MPs واٹس ایپ گروپ کی چیٹ اور وائس نوٹ نے سب کھول کر رکھ دیا. ناراض اراکین کے مطابق اسمبلی میں پارٹی کا G8 گروپ متحرک ہے جو مخصوص اراکین کو اہمیت دیتا ہے. اراکین کا کہنا تھا کہ مجبور کیا جا رہا ہے کہ بغاوت کی آواز بلند کریں. بھائی یہ پارٹی ہے، ہم MPA ہیں، ہم کوئی اب کیا ہیں، ہم کسی کے خریدے ہوئے غلام تو ہے نہیں ہے. اس ٹائم پہ ہم بھی ایلیگیشن، کیا ہمارا حق نہیں ہے کہ ہم کسی میٹنگ میں بیٹھ سکیں؟ یہاں تک کہ پہلے بھی اور میٹنگ ختم ہونے کے بعد بھی ہمارے پہ انگلی اٹھائی گئی کہ جی آپ لوگوں کو اشارہ کیا تھا، آپ لوگ اٹھ جاتے. کیوں اٹھ جاتے بھائی؟ میں ایسے نہیں کہتا. میرا جو نعرہ ہے نا G8 والا وہ غلط نہیں ہے میرے بھائیوں. جاگ جاؤ جاگ جاؤ. پھر کہتے ہیں کہ بغاوت کے لفظ یوز ہو رہے ہیں.
تو بغاوت تو کروائی جاتی ہے تو بغاوت پھر ہو جاتی ہے. ممبر سندھ اسمبلی کے مطابق ہم کارکن تھے جب بھی ٹیشو پیپر تھے اور ایم پی اے بن گئے 7-8 لوگوں کے ہاتھوں محصور بن گئے. تمام ایم پی اے سر جوڑ کر بیٹھے لائعمل بنائیں. کراچی والوں نے عمران خان کے نام پر ووٹ دیا ہے. اور خبر ہے کہ عالمی جریدے نے کراچی کو دنیا کے 10 سستے ترین شہروں میں شامل کر لیا ہے. دنیا بھر کے بڑے شہروں میں مہنگائی، کاروبار، روزگار اور مالی مسائل پر نظر رکھنے والے عالمی جریدے نے ہر سال کی طرح اس سال بھی دنیا کے سستے ترین شہروں کی فہرست جاری کر دی. برطانوی مالی جریدے دی اکانومسٹ نے دنیا بھر کے 133 شہروں کا ایک دوسرے سے روزمرہ کی زندگی کے اخراجات، غذائیت، ایندھن اور فیشن کے حوالے سے اخراجات کا موازنہ کیا. رپورٹ کے مطابق کراچی میں روزمرہ کی چیزوں کی قیمتوں میں گزشتہ سال کی نسبت کمی دیکھنے میں آئی اور وہ 7ویں سے 6 نمبر پر آ گیا. دنیا کے 10 سستے شہروں میں بھارت کے شہر شامل ہیں. فہرست کے مطابق وینزویلا کا شہر کاراکاس دنیا کا سستا ترین شہر ہے. دمشق دوسرے اور تاشکند تیسرے نمبر پر ہے. الماتے کا چوتھا، بنگلور کا 5واں، کراچی اور لاگوس کا 6واں، بیونس آئرس اور چنائی کا 7واں اور نئی دہلی کا 8واں نمبر ہے. سکھر کے جی ایم سی کالج میں طلبہ نے ہولی کھیلی. ایک دوسرے پر لال، پیلے، نیلے، ہرے رنگ پھینکے گئے اور مختلف گانوں پر رقص کر کے خوشی کا کیا گیا. موسم بہار کے آغاز کے ساتھ ہندو برادری کے رنگا رنگ تہوار ہولی کی تقریبات بھی شروع ہو گئی ہیں. ہر سال کی طرح اس سال بھی سکھر کے سردار غلام محمد خان مہر میڈیکل کالج میں طلباء و طالبات کی جانب سے ملک کی ہندو برادری کے ساتھ اظہار یکجہتی کے طور پر ہولی کا تہوار منایا گیا. پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل کے 9 منتخب صدر پروفیسر طارق اقبال بھٹا اور نائب صدر پروفیسر عامر زمان خان نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا دورہ کیا. اس موقع پر وائس چانسلر پروفیسر خالد مسعود گوندل نے ادارے میں حالیہ تکمیل شدہ اور رواں ترقیاتی منصوبہ جات پر بریفنگ دی. پروفیسر طارق اقبال بھٹا نے کے ایم یو اور وائس چانسلر پروفیسر خالد مسعود گوندل کے کام کی تعریف کی. میڈیکل کالج جب تھا تو میں یہاں کا اسٹوڈنٹ تھا، 62 کا گریجویٹ. میرے والد بھی اسی کالج کے تھے، میری بیٹی بھی اسی کالج کی. تو یہ تو ہمارا الما میٹر ہے. اس میں جو چینجز میں نے ابھی چند سالوں میں دیکھے ہیں اور خاص طور پہ پروفیسر گوندل کے زمانے میں چینجز آئے ہیں، بڑی امپریسو ہیں. اور میری امید یہ ہے کہ باقی میڈیکل یونیورسٹیز اور میڈیکل کالجز اس رول ماڈل کو رول ماڈل بنائیں اور اس سے اپنے آپ کو بہتر ثابت کرنے کی کوشش کریں. ٹرانسپورٹ مافیا سے مبینہ ملی بھگت کر کے اوبر اور کریم کا کراچی ایئرپورٹ پر داخلہ بند کر دیا گیا. سول ایویشن اتھارٹی نے ایئرپورٹ کی پارکنگ کے داخلی راستے پر بورڈ آویزاں کر دیے. اس حوالے سے کراچی کے شہری کیا کہتے ہیں آپ کو بھی سنائیں گے. ہونا نہیں چاہیے کیونکہ زیادہ تر لوگ اوبر اور کریم کو ایئرپورٹ کے لیے یوز کرتے ہیں کہ وہ سروس ایئرپورٹ جانا ہوتا ہے، کیونکہ ٹیکسی والے یوزلی زیادہ پیسے چارج کرتے ہیں، لوگ کریم اور اوبر کو یوز کرتے ہیں. ہم لوگ یار جاتے ہیں ایئرپورٹ تو آن لائن سروس جو ہے اگر آپ سیولیشن بند کر دے گی تو ہمارے لیے فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ ہم جو سامان ہوتا ہے لوگوں کا جب جاتے ہیں ایئرپورٹ تو بہت زیادہ سامان ہوتا ہے تو وہ لے کے جانا پڑتا ہے. تو رکشے وکشے میں تو کیریبل نہیں ہوتا، فیزیبل نہیں ہوتا بندے کے لیے. نہیں، عوام کے لیے بالکل بھی اچھا فیصلہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس اوبر اور کریم ہی ایک اچھی فیسلٹی تھی اور وہ بھی اب نہیں رہی تو کیا فائدہ. اور بات کریں گے سانحہ کرائسٹ چرچ کے بارے میں. نیوزی لینڈ میں پارلیمان کا تاریخ ساز اجلاس ہوا جس میں پہلی مرتبہ اجلاس کا آغاز قرآن پاک کی تلاوت سے ہوا، جبکہ وزیر اعظم جیسنڈا آرڈن نے سلام سے خطاب کا آغاز کیا. پارلیمنٹ کے خصوصی اجلاس میں اسپیکر ٹرولو مالاڈ کی قیادت میں منعقد خصوصی اجلاس میں تمام مذاہب کے رہنماؤں نے بھی شرکت کی. کرائسٹ چرچ میں مساجد پر حملے کے بعد پارلیمنٹ کے خصوصی اجلاس کا آغاز قرآن پاک کی سورۃ البقرہ کی آیت 153-156 کی تلاوت سے ہوا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. قرآن پاک کی تلاوت کے بعد نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم جیسنڈرا آرڈن نے اجلاس میں خطاب کا آغاز سلام سے کیا. السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ. انہوں نے کہا کہ آسٹریلوی دہشت گرد کو اس دہشت گردی سے بہت سی چیزیں مطلوب تھیں. انہوں نے کہا کہ آپ مجھے کبھی اس دہشت گرد کا نام لیتے ہوئے نہیں سنیں گے. وہ ایک دہشت گرد ہے، مجرم ہے، وہ ایک انتہا پسند ہے، لیکن جب میں اس کے حوالے سے بات کروں گی تو وہ بے نام ہوگا. He is a terrorist
He is a criminal. He is an extremist. But he will, when I speak, be nameless. And to others I implore you, speak the names of those who were lost, rather than the name of the man who took them. He may have sought notoriety, but we in New Zealand will give him nothing. तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने मुस्लिम मुखालिफ सोच लेकर तुर्की आने वालों को खबरदार कर दिया। कहा किसी ने तुर्की आकर मुसलमानों पर हमला किया तो जिंदा वापस नहीं जाएगा। रजब तैयब एर्दोगान ने मुमकिना हमलावरों को चैलेंज देते हुए कहा कि जैसे तुम्हारे दादा आए और ताबूत में गए वैसे ही तुम भी जाओगे। उन्होंने न्यूजीलैंड में दहशतगर्दी करने वाले की फांसी का मुतालबा भी किया और कहा कि दहशतगर्द को सजा न मिली तो हम सजा देंगे।